इमरान खान साहब ने महमूद खान अचकजई साहब को लीडर ऑफ अपोजिशन नॉमिनेट किया था और सेनेटर राजा नासिर अब्बास साहब को किया था। महमूद खान अचकजई साहब महमूद पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के सरबराह हैं और कौमी असम्बली में उनकी एक नशिस्त है गालिबन, और सेनेटर राजा नासिर अब्बास साहब उनकी भी एक सीट है। वो हैं मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के सदर सरबराह, और दोनों जमातें हैं तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान, अपोजिशन जमातों का इत्तेहाद उसमें शामिल है। तो लिहाजा इमरान खान साहब ने महमूद खान अचकजई साहब को किया। बलूचिस्तान से उनका ताल्लुक था, अपने किसी अजीज़ को नहीं बनाया, किसी रिश्तेदार को नहीं बनाया, और उन्होंने सौंप दिया लीडर ऑफ अपोजिशन। और ये पिछले 3-4 महीने से ये नॉमिनेट किया हुआ है। लेकिन कहा गया कि ये तो जनाब अचकजई साहब भी मुल्क दुश्मन हैं। बयानिया बनाया गया बाकायदा तौर पे अचकजई साहब के खिलाफ, और कल तक वो नवाज शरीफ साहब के साथ थे, पीडीएम में शामिल थे। तो उस वक्त तक तो वो बहुत अच्छे थे, वो मुहिब वतन भी थे, सच्चे पाकिस्तानी भी थे, पुरअमन भी थे। जैसे ही इमरान खान ने उनको नॉमिनेट किया तो वो दहशतगर्द भी हो गए, वो गद्दार वतन भी हो गए, और वो मुल्क दुश्मन भी हो गए। फिर ये कहा गया कि उनकी तकरीरों का जायज़ा लिया जा रहा है, और स्पीकर साहब जायज़ा ले रहे हैं, उनकी तकरीरों का जायज़ा लेके फिर बताएंगे। क्योंकि महमूद खान अचकजई साहब इंकशाफ कर चुके थे और वो बहुत कुछ जानते हैं। वो बहुत कुछ जानते भी हैं और वो बहुत कुछ बयान करना भी जानते हैं, और उनके मामलात जो हैं और उनकी आवाज़ जो है वो काफ़ी दूर-दूर तक सुनाई भी देती है और असर भी रखती है। लिहाज़ा उन्होंने 3-4 बातें कौमी असम्बली के फ्लोर पे भी और अपने इंटरव्यूज़ में भी बता दी कि ये स्पीकर अय्याज़ सादिक साहब आए थे बलूचिस्तान, और आके मेरे बंदों से कहा, और सरदार अख्तर मिंगल साहब से भी कहा कि साडी गल हो गई है और इलेक्शन साडा है, फौजियां नाल साडी गल हो गई है, जरनैलां नाल, ते असीं इलेक्शन जीत जाना है, लिहाजा आप हमारे साथ आ जाएं। ये बलूचिस्तान में जाके अय्याज सादिक साहब स्पीकर फॉर्म 47 उन्होंने पहले ही बता दिया था। तो इसलिए बहुत सारे राजों से वाकिफ हैं। ये उन राजों से भी वाकिफ हैं जब वो पीडीएम बनी थी महमूद खान अचकजई साहब, और उन राजों से भी वाकिफ हैं जब नवाज शरीफ साहब ने मरीम साहिबा ने वोट को इज्जत दो का नारा लगाया था, और महमूद खान अचकजई साहब को और सरदार अख्तर मिंगल साहब को और इन सबको बेवकूफ़ बनाया था। लिहाजा वही महमूद खान अचकजई साहब हैं। जब उनके साथ थे तो बहुत अच्छे थे, नहीं थे तो वो मुल्क दुश्मन। फिर वीडियोज़ का कहा गया जायज़ा ले रहे हैं, फिर कहा कि हम एक-एक दस्तखत का जायज़ा लेंगे। फिर ये भी कहा गया कि हम एक-एक दस्तखत का जायज़ा लेंगे कि इनको अक्सरियत हासिल है या नहीं। फिर ये भी कहा गया कि 30-35 बंदे इधर-उधर भी हो सकते हैं। यानी झूठ पे झूठ बोले जाते रहे, बयानियाँ बनाने की कोशिश की जाती रही, और अचकज़ई अपनी बात पर कायम रहे, और वो अडयाला जेल भी चले जाते हैं। वो जाके नीचे भी बैठ जाते हैं ज़मीन पे अलीमा खान साहिबा के साथ। वो इमरान खान की बात भी करते हैं, उसके वोट चोरी की भी बात करते हैं, इलेक्शन चोरी की भी बात करते हैं, मैंडेट चोरी की भी बात करते हैं। सब कुछ कर रहे हैं, और वो फ़ौज को ये भी कह रहे हैं, जर्नैलों को ये भी कह रहे हैं कि आप बैरकों में वापस चले जाएँ। आपका कोई काम नहीं है बैरकों से वापस इधर आके हमारे मामलात में टांग अड़ाना, ये आपका काम नहीं है। ये सब कुछ वो कर रहे हैं, और बलूचिस्तान से उनका ताल्लुक है, और बलूचिस्तान के मामलात से भी वो वाकिफ़ हैं। सरदार अख्तर मिंगल साहब भी वाकिफ़ हैं कि किस तरीके से बलूचिस्तान को नोचा जा रहा है। तो लिहाज़ा उनका रास्ता रोकने की बड़ी कोशिश की गई, और फिर स्पीकर साहब ने बज़ाहिर कुछ भी कहें, अंदरूने ख़ाना बता दिया कि हम मजबूर हैं। उनको ये कहा कि जनाब वो पिंडी वाले नहीं मानते, फ़ील्ड मार्शल साहब नहीं मान रहे, फैसल नसीर साहब नहीं मान रहे, और उनकी तरफ से अप्रूवल आएगी तो हम कुछ करेंगे। तो फिर ये सिलसिला शुरू हो गया। तो भई फैसल नसीर साहब को क्या मसला है? फ़ील्ड मार्शल को क्या मसला है? क्यों नहीं? और वही सिलसिला शुरू हो गया, और उसके बाद यही की बात गिलानी साहब ने बता दी, चेयरमैन सेनेट ने, कि जनाब हमें तो वो रोक रहे हैं, और हम मजबूर हैं। सेनेटर राजा नासिर अब्बास साहब का भी रोका हुआ था, नोटिफ़िकेशन अभी भी रोका हुआ है, उनका भी हो जाएगा। तो ये सिलसिला चल रहा था। तो आज फिर इन्हों कहा गया, महमूद खान अतीकी साहब को कहा गया कि आप शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात कर लें, तो हम नोटिफ़िकेशन कर देंगे। ये भी हुआ, क्योंकि डीजीआईएसपीआर जो हैं, वो जब नून लीग की तर्जुमानी करेंगे
اور نون لیگ سے بڑھ کر ان کی ترجمانی کریں گے آل شریف کی، تو شک تو گزرے گا۔ احمد شریف صاحب جو ہیں انہوں نے تو انتہا کر دی۔ جب یہ سارا کچھ ہوا تو ایک دوسرے پہ آنا شروع ہوا۔ پھر ذرا تھوڑا سا انٹرنیشنلی بھی ان کے مسائل ہوئے کہ جناب کیا مسئلہ ہے کہ آپ لیڈر آف اپوزیشن کو ہی تسلیم نہیں کرنا چاہ رہے، اپنی پسند کا لیڈر آف اپوزیشن لانا چاہتے ہیں، اور ان کا خیال تھا کہ ہم عمر ایوب صاحب کو فارغ کریں گے تو پی ٹی آئی کے 3-4 بندوں میں سے کسی ایک کو لگا دیں گے، پھر ہم ان کو قابو کر لیں گے اور ان میں سے کسی کو کلٹیویٹ کریں گے اور پھر ان پہ دباؤ ڈالیں گے۔ یہ سب کچھ کیا جا رہا تھا۔ تو عمران خان جو جیل میں بیٹھا تھا، وہ جو قیدی ہے اس کا دماغ ان سے زیادہ چلتا ہے، اور بہت زیادہ چلتا ہے، اور انہوں نے یہ دونوں سٹرائک کی ہیں، راجہ ناصر عباس صاحب کی بھی اور محمود خان اجگی صاحب کی بھی۔ ادھر بھی ایک ایسی جماعت کو جو پی ٹی آئی کی نہیں ہے اور ان کو دے دیا لیڈر آف اپوزیشن کا عہدہ، ادھر اچکزئی صاحب کو دے دیا لیڈر آف اپوزیشن کا عہدہ، اور پی ٹی آئی کو کہا کہ آپ ان کو فالو کریں، اور دونوں کو اختیار دے دیا، اچکزئی صاحب کو بھی اور راجہ ناصر عباس کو بھی، دونوں کو اختیار دے دیا کہ آپ مذاکرات کریں، مفاہمت کرنی ہے، مذاکرات کرنی ہے، مصالحت کرنی ہے، تحریک چلانی ہے، یہ آپ کا کام ہے، یہ آپ فیصلہ کریں، اور پی ٹی آئی کو ان کے کہا کہ آپ ان کو فالو کریں۔ اور یہ تاثر بھی ختم ہو گیا کہ جناب عمران خان اکیلا ہے۔ اب عمران خان کی لڑائی پی ٹی آئی نہیں لڑ رہی، اب عمران خان کی لڑائی لڑیں گے محمود خان اچکزئی۔ اب رول آف لاء کی لڑائی، آئین کی بالادستی کی لڑائی، عدلیہ کی آزادی کی لڑائی، میڈیا کی آزادی کی لڑائی، اور اس الیکشن چوری کے خلاف لڑائی، مینڈیٹ چوری کے خلاف لڑائی، وہ عمران خان کا نامینی پختونخوا ملی عوامی پارٹی کے سربراہ، تحریک تحفظ آئین پاکستان کے سربراہ، بلوچستان سے ان کا تعلق ہے، وہ لڑیں گے، وہ بتائیں گے، ڈپلومیٹس کو بھی بتائیں گے، میڈیا کو بھی بتائیں گے، سب کو بتائیں گے۔ اسے کہتے ہیں سرجیکل سٹرائک، جو انہوں نے کی ہے، عمران خان نے جیل میں بیٹھ کے کی ہے۔ اور پہلے تو یہ کہتے تھے کہ جی عمران خان اکیلا ہے، یہ تو اکیلا ہے، باقی سب ادھر ہیں۔ اب عمران خان اکیلا نہیں ہے، یہ اکیلے ہیں، کیونکہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی آپس میں تتر بتر، کیونکہ 6 مہینے کے بعد ان کی لڑائی ہے، 6 مہینے کے اندر اندر انہوں نے کہنا ہے کہ جناب ہماری وزارت عظمیٰ واپس کریں، بلاول بھٹو وزیر اعظم ہے، یہ کہیں گے جناب ہم کنٹینیو کریں گے، ہم کیوں واپس کریں؟ پھر لندن کا معاہدہ آ جائے گا، پھر ایکسٹینشن کا معاہدہ آ جائے گا کہ جناب ایکسٹینشن ہم نے دی ہے، تو زرداری صاحب نے کہنا ہے کہ میں نے بھی دی، میرے دستخطوں سے ہوئی ہے یہ 5 سال کی ایکسٹینشن جو ہے، اور انہوں نے کہا بھی ہے کہ ہم نے آپ کو فیلڈ مارشل بنایا، ہم نے آپ کو یہ تمغہ دیا، میرے دستخطوں سے ہوا، تو اس لیے 2 ملاؤں میں مرغی حرام۔ تو جن عاصم منیر صاحب جو ہیں، اب ان کے لیے بھی امتحان ہے اگلے کچھ عرصے میں کہ جناب وہ کس طرف ہیں۔ وہ ایگریمنٹ جو ہوا تھا 50-50 کا، 2.5 سال، اس ایگریمنٹ پہ فیلڈ مارشل کس کا ساتھ دیں گے؟ جناب نواز شریف صاحب کا، شہباز شریف صاحب کا، مریم صاحبہ کا، یا پھر آصف علی زرداری صاحب کا؟ کیونکہ یوسف رضا گیلانی صاحب بتا چکے ہیں کہ جناب یہ ہمارا معاہدہ ہے 50-50، 2.5 سال کا، یہ نہیں ہو سکتا، 2.5 سال۔ تو اس دوران پھر ایوان صدر بھی خالی کروانے کی کوشش کی جا چکی ہے آصف علی زرداری صاحب سے، ایوان صدر بھی خالی کروانے کی کوشش کی گئی، اور کہا گیا کہ جناب یہاں سے نکالو نواز شریف صاحب۔ پہلے کہا گیا جہاں عاصم منیر صاحب کو بناتے ہیں، پھر کہتے ہیں نواز شریف صاحب کو صدر بنا دیں۔ وہ نواز شریف صاحب کو صدر، انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے، آپ نواز شریف صاحب کو کہا آپ صدر بن جائیں، وزارت عظمیٰ پھر ہمیں دے دیں، یہی ہوگا، تبادلہ ہوگا اس طرح سے کہ ایوان صدر میں آنا ہے تو وزارت عظمیٰ ہمارے دے دیں، کیونکہ جو طے ہوا تھا وہ تو وزارت عظمیٰ کا تھا 50-50۔ تو لہٰذا یہ جو بیانیے کی جنگ ہے، اگلی بات آتے ہیں۔ پھر محمود خان اچکزئی صاحب کا آج نوٹیفیکیشن ہو گیا اور وہ لیڈر آف اپوزیشن بن گئے، کیونکہ جتنا زور سہیل آفریدی پہ لگایا گیا اس سے زیادہ زور محمود خان اچکزئی پہ لگایا گیا، اس کو لیڈر آف اپوزیشن نہیں بننا، وہ بن گیا۔ اب اگلا راجہ ناصر بادشاہ بھی بن جائیں گے، اور آج باقاعدہ طور پہ اسپیکر صاحب نے فاتحانہ انداز میں کہا کیا ہو جناب ہم آپ کو نوٹیفیکیشن دیتے ہیں، وہ والا نوٹیفیکیشن
जिसका आपको इंतज़ार था। तो बाकायदा एक फ़ोटो सेशन हुआ। हालाँकि ये फ़ोटो सेशन वाली कोई बात नहीं थी, बल्कि उनको कहना चाहिए था कि जनाब आप नोटिफ़िकेशन जारी करें, बात ख़त्म करें। ये कौन-सा आप हम पे एहसान कर रहे हैं? तो इस फ़ोटो सेशन की ज़रूरत भी नहीं थी, जो फ़ोटो सेशन करवाया गया। क्योंकि उन्होंने हर तरीके से आपको ज़िच किया, आपको तंग किया, वो मजबूर होके उन्होंने किया। इसके अलावा कोई और मसला नहीं था। तो एक बात, तो अब एक और मसला है जी कि ये इनका इनका प्लान ये ख़त्म हो गया। एक तो दूसरा अगली बात नेक्स्ट वो ये है कि अब बयानिया बनाने के लिए इनके अपने सारे के सारे मिसाइल फ़ारग हो चुके हैं और सारे के सारे एक-एक करके ज़ाया हो रहा है और हम अपने दोस्तों की तरफ तो बाद में जाते हैं। आज एक और काम हुआ। आज है बड़े दिलचस्प सूरत-ए-हाल हुई। आज वज़ीर-ए-आज़म हाउस में इजलास होता है और वज़ीर-ए-आज़म हाउस में इजलास होता है और उसकी सदारत जो है वो ताहिर अशरफी साहब करते हैं। बेचारे बैठे हैं शहबाज शरीफ साहब, वज़ीर-ए-आज़म हैं लेकिन बैठे हैं। सामने वज़ीर बैठे हैं, वफाकी वज़ीर और ताहिर अशरफी जो हैं, वो इजलास की सदारत कर रहे हैं, वो तकरीर कर रहे हैं। वो बता रहे हैं कि हमने क्या करना है अब। शहबाज शरीफ नहीं बता रहे, प्राइम मिनिस्टर फॉर्म 47 के ही हैं, लेकिन हैं तो प्राइम मिनिस्टर वो नहीं बता रहे। ठीक है जी। और बल्कि उस इजलास में मैं आपको दिखाता हूँ मज़े की बात। ये इजलास हो रहा है और इसमें शहबाज शरीफ साहब बैठे हैं, मिलिट्री सेक्रेटरी बैठे हैं और वफाकी वज़ीर मज़हबी अमूर बैठे हैं, अता तारड़ साहब बैठे हैं। तो तकरीर कौन कर रहा है? तकरीर और गाइडलाइन कौन दे रहे हैं? मौलाना ताहिर अशरफी साहब। अब मौलाना ताहिर अशरफी साहब कौन है? वो ये कहते हैं कि मैंने बैत कर ली है और बाकी भी बैत करें जनाब आसिम मुनीर साहब की, और उन्होंने इनको बनवाया। तो हैं वो मोमिन खसूसी, लेकिन यक न शुद्ध दो शुद्ध। पहले मोहसिन नकवी साहब थे, अब ताहिर अशरफी साहब हैं। अब वो इसको नाम दिया गया कौमी पैगाम अमन कमेटी, सो कॉल्ड कौमी पैगाम अमन कमेटी। अब ये जाएगी खैबर पख्तूनख्वा में, तमाम इलाकों में जाएगी और वहाँ पे जो है वो बयानिया बनाएगी। मौलाना ताहिर अशरफी साहब की सरबराही में 12 रुकनी मौलवी कमेटी, मुल्ला कह लें, मौलवी कह लें, उलमा इकराम कह लें, उलमा सू कह लें, जो भी कह लें, तो ये जाएंगे। इनमें वो भी हैं, चेयरमैन भी हैं इस्लामी नज़ारती कौंसिल के, बाकी भी हैं। वो ये वही हैं जो अभी मिल के आए हैं। जनाब जन आसिम मुनीर साहब से मिले थे और DGI SPR से मिले थे। ये वही लोग हैं और उनके साथ मीटिंग हुई है। ये कौमी पैगाम अमन कमेटी इसका नाम दिया गया है। अब ये बयानिया बनाएगी। तो क्या बयानिया बनाएगी ज़रा सुनिए। ये कमेटी के अरकान जो हैं तमाम उन इलाकों में जो खैबर पख्तूनख्वा के खा कहीं पर दहशतगर्दी है नहीं है वहां जाएंगे और अपनी फौज के जवानों के साथ भी और सलामती के इदारों के जवानों के साथ भी वक्त भी गुजारेंगे और जो बयानिया की जंग है उसमें इंशाअल्लाह ताला सफ़े अव्वल में किरदार अदा करेंगे। आपका मोहतरम फील्ड मार्शल साहब का बड़ा मौक़िफ़ वाज़ेह और क्लियर है कि पाकिस्तान का अमन जो है वो हर चीज़ से ज़्यादा अजीज़ है और इन हज़रात का भी जो आपके सामने बैठे हैं इस वक्त 11 जो मदारिस के बोर्ड है 15 में से उसके नुमाइंदे आपके पास मौजूद हैं। मैं गुजारिश करूंगा डॉक्टर आलम नईमी। ठीक है जी। तो ये कहते हैं कि बयानिए की जंग के लिए हमें दिया गया है टास्क कि बयानिए की जंग अब हमने लड़नी है। तो ये बयानिए की जंग जी उस वक्त तक आप नहीं जीत सकते जब तक आपने सच नहीं बोलना। सच बोलें, जुल्म का खात्मा करें, इंसाफ की बात करें, अदलिया को आज़ाद करें, अवाम के मैंडेट को तस्लीम करें, इलेक्शन चोरी से तौबा करें। जब तक आप ये काम नहीं करेंगे, मीडिया को आज़ाद करें, झूठे बेबुनियाद मुकदमात को ख़त्म करें, बेगुनाह मजलूम सियासी कारकुनों को, रहनुमाओं को, सहाफ़ियों को जेलों से रिहा करें, हमारी जो ख़वातीन
بہنیں ہیں ان کو رہا کریں، اور ڈاکٹر یاسمین راشد ہیں، فلک جاوید ہیں، صنم جاوید ہیں بیچاری، اور بہت ساری خواتین ہیں، اور وہ اور بہت سارے گمنام لوگ ہیں، اور حسان نیازی سمیت بے شمار گمنام لوگ ہیں جو بیچارے جیلوں میں ہیں، اور ان کو آپ رائٹ آف اپیل نہیں دے رہے، ان کو رائٹ آف بیل نہیں دے رہے، تو یہ ظلم ختم کر دیں، اور اس کے بعد پھر دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ آپ نے ظلم ختم نہیں کرنا، اور یہ بہتری آنی نہیں ہے۔ اس کے بعد ہے جناب اگلی بات، اب میں آپ کو ایک بات بتاؤں جی، کہ یہ بہت کہا جائے گا کہ یہ جو ہے محمود خان اچکزئی صاحب کو کا جو نوٹیفیکیشن ہے وہ نواز شریف صاحب کی وجہ سے ہوا ہے، کہ ان کی جمہوریت اور انقلابی پن جاگا ہے۔ نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے۔ اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی آپشن ہی نہیں تھا۔ ہر روز یہ گندے ہو رہے تھے، ہر روز گندے ہو رہے تھے، اور یہ جتنی بھی کوششیں کر چکے تھے بندہ تبدیل کروانے کی، محمود خان اچکزئی کو تبدیل کروانے کی، وہ ساری کوششیں ناکام ہو چکی تھیں۔ نمبر ایک، پاکستان تحریک انصاف کے ایک بھی ایم این اے نے ٹوٹنے سے انکار کر دیا تھا، ایک بھی رکن قومی اسمبلی نے انکار کر دیا تھا، اور وہ سارے محمود خان اچکزئی صاحب کے ساتھ تھے۔ اسی لیے انہوں نے ہر طرح کی بلیک میلنگ، ہر طرح کی دھمکی دی گئی، لیکن کوئی بھی ان کی باتوں میں نہیں آیا۔ اس لیے یہ جو کہنا کہ جناب اس کے نواز شریف صاحب نے اہم کردار ادا کیا، نہیں، نواز شریف صاحب نے کوئی اہم کردار ادا نہیں کیا۔ یہی سپیکر ہیں جو ان کے خلاف زہر اگلتے تھے، اور آج وہ جو ہیں ان کو مان رہے ہیں۔ تو لہٰذا اس طرح کی کوئی بھی چیز آئے تو اس کو آپ نے بائے نہیں کرنا، اور یہ کہتے ہیں کبھی یہ بننے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ اگر یہ اتنے ہی انقلابی اور جمہوری ہیں اور آئینی ہیں تو یہ جعلی حکومت لے کے انہوں نے بیٹھنا تھا، اور پھر وہ قاضی فائز عیسیٰ سے انہوں نے سیٹیں لینی تھیں۔ تو اس لیے یہ ساری چیزیں بالکل بیکار چیزیں ہیں جی۔